अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वर्षा। और आप सबका स्वागत है हमारी चैनल में। यस। तो आज हम एक वीडियो पे रिएक्ट करेंगे। वीडियो का नाम है 10 थिंग्स यू डिड नॉट नो अबाउट द काबा। ओके। ऐसी कौन सी 10 चीजें जो आपको नहीं पता। तो वो वीडियो है, तो आइए देखते हैं। इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जो खाना काबा की तरह मुकद्दस और मरकजी हैसियत रखती हो। ये मकाम सऊदी अरब में वादी हिजाज में वाक़ है। रोज़ाना हज़ारों अफराद 24 घंटे खाना काबा का तवाफ़ करते हैं। खाना काबा की मुकद्दस तस्वीर लाखों घरों की ज़ीनत है और करोड़ों मुसलमान इस मकाम को अपना किबला तस्लीम करते हुए इसकी जानिब रुख करके 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। खाना काबा मुकब यानी क्यूब की शक्ल में तामीर होने के साथ साथ तारीख के आईना में एक इंतहाई ख़ास मकाम का हामिल भी है। यहाँ हम खाना काबा के मुतालिक चंद ऐसे हक़ाइक़ पेश करेंगे जिनसे बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। नंबर 1, खाना काबा कई मरतबा तामीर हो चुका है। दोस्तों, खाना काबा जिस तरह आज हमें नज़र आता है ये वैसा नहीं है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हुआ था। वक्त के साथ पेश आने वाली 1787। कुदरती आफात और हादसात की वजह से इसको दोबारा तामीर करने की जरूरत पड़ती रही है। अच्छा। बेशक हम सब जानते हैं कि खाना काबा की दोबारा तामीर 1787, का उसके एक बहुत बाद बड़ा हिस्सा 1910, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नबूवत मिलने से फिर कबल मुमकिन हो चुका था। 1937। ये वो वक्त था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खूनरेज़ी को अपनी दूर अंदेशी से रोका था। एक बड़े कपड़े में हिजरे अस्वद को रखकर हर कबीले के सरदार से उठवाया था। इसके बाद आने वाले वक्त में कई मरतबा खाना काबा की तामीर होती रही है। आखिर में खाना काबा की तफसील से आराइश 1996 में हुई थी, जिसके नतीजे में बहुत सारे पत्थरों को हटा दिया गया था और बुनियाद को मजबूत करके नई छत डाली गई थी। ये अब तक की आखिरी बड़ी तामीर है और अब खाना काबा की इमारत को पहले से कहीं ज्यादा महफूज तस्वुर किया जाता है। नंबर 2, खाना काबा के 2 दरवाजे और एक खिड़की हुआ करती थी। अच्छा। दोस्तों, दोबारा तामीर किए जाने से कबल खाना काबा का एक दरवाजा अंदर दाखिल होने के लिए और एक बाहर जाने के लिए इस्तेमाल होता था। एक जमाना तक खाना काबा में एक खिड़की हुआ करती थी। ये नहीं पता था मुझे। मौजूद है, इसमें सिर्फ दरवाजा मौजूद है, हाँ। लेकिन खिड़की अब खत्म हो चुकी है। ओके। नंबर 3, खाना काबा के मुख्तलिफ रंग। हम लोगों ने खाना काबा को हमेशा काले रंग की कस्वा और सोने के धागों में देखने की ऐसी आदत हो चुकी है कि हम इसको किसी और रंग में तस्वुर भी नहीं कर सकते। ये रिवायत अब्बासिद, जिनके घर का रंग काला था, के दौर से चली आ रही है, लेकिन इससे कबल खाना काबा मुख्तलिफ रंग के गिलाफ से ढका रहता था। इन रंगों में हरा, लाल और सफेद रंग शामिल हैं। नंबर 4, खाना काबा की चाबियां एक खानदान की तहवील में हैं। फतह मक्का के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा की चाबियां दी गई थी, लेकिन बजाय इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाबियां अपने पास रखते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाबियां बनी शैबा खानदान के उस्मान बिन तलहा को वापस कर दी। उस वक्त से आज तक वो इन चाबियों के रिवायती रखवाल हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नादिर अल्फाज की रोशनी में ये चाबियां हमेशा उनके पास ही महफूज रहेंगी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ऐ बनी तलहा, ये चाबियां रोज़े क़यामत तक तेरी तहवील में रहेंगी, सिवाय इसके कि वो जोर ज़बरदस्ती तुझसे गैर इखलाकी तरीके से छीन ली जाएं। नंबर 5, पहले खाना काबा आवाम के लिए खुला रहता था। अच्छा। दोस्तों, पहले खाना काबा हफ्ता में 2 मरतबा आवाम के लिए खुला होता था और कोई भी खाना काबा के अंदर दाखिल होकर इबादत कर सकता था। लेकिन मौजूदा ज़माने में ज़ायरीन की तादाद ज़्यादा होने की वजह से और दूसरी वजूहात की बिना पर खाना काबा को अब साल में सिर्फ 2 मरतबा खोला जाता है और इसमें सिर्फ आला शख्सियात और ख़ास मेहमान ही दाखिल हो सकते हैं। नंबर 6, खाना काबा के आसपास तैराकी की जा सकती थी। दोस्तों, खाना काबा के वादी के निचले हिस्से में होने की वजह से दीगर मसाइल में से एक मसला ये भी था कि जब बारिश हुआ करती थी तो वादी में सैलाब आ जाया करता था। अच्छा। ये मक्का जैसे शहर के लिए कोई अनोखी बात नहीं थी, लेकिन ये बात दूसरे मसाइल की वजह बनती थी। इस वक्त यहाँ सैलाब की रोकथाम और निकासी आब का निज़ाम मौजूद नहीं था। बारिश के आखिरी दिनों में खाना काबा पानी में आधा डूबा रहता था और यकीनन यहाँ पर आपके ज़हन में एक सवाल आता होगा कि क्या इस वजह से तवाफ़ काबा रुक गया था? हरगिज़ नहीं, मुसलमानों ने काबा के इर्द गिर्द तैराकी शुरू कर दी थी। नंबर 7, तज़ीन और आराइश करवाने वाले हुक्मरानों के नाम की तख्ती। कई साल तक बहुत लोग अंदाजा लगाते रहे कि खाना काबा अंदर से कैसा नजर आता है। वो लोग खुश नसीब हैं जिनको खाना काबा के अंदर दाखिल होने की सादत मिली और एक खुश नसीब वो हैं जिनको तस्वीर बनाने का मौका मिला और लाखों लोगों ने ये तस्वीरें इंटरनेट पर ऑनलाइन देखी। खाना काबा का अंदर का हिस्सा संगे मरमर और हरे रंग के कपड़े से ढका हुआ है। जिस दौर के हुक्मरान ने खाना काबा की दोबारा आराइश करवाई थी, इसने खाना काबा के अंदर अपने नाम की तख्ती भी लगवाई। नंबर 8, खाना काबा की तादाद 2 है। दोस्तों, खाना काबा के बिल्कुल ऊपर जन्नत में एक और खाना काबा मौजूद है, जिसका जिक्र कुरान पाक में भी आता है।
اور اچھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کی نشاندہی کی یہ ہے. نہیں پتا تھا اللہ مجھے. کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا واقعہ سناتے ہوئے فرمایا جب مجھے بیت المعمور دکھایا گیا تو میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا. انہوں نے جواب دیا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو واپس نہیں آتے, مطلب ہمیشہ نیا دستہ آتا ہے. نمبر 9, ہجر اسود. دوستو کیا آپ نے کبھی اس بات پر غور کیا ہے کہ ہجر اسود چاندی کے سانچے میں کیوں گھرا رہتا ہے؟ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہجر اسود امویاد کی فوج کے ہاتھوں مارے گئے پتھر لگنے کی وجہ سے ٹوٹ گیا تھا جب وہ مکہ پر قابض تھے, جبکہ یہ پتھر عبداللہ بن زبیر کی ملکیت میں تھا. کچھ ذرائع کے مطابق ہجر اسود بحرین سے تعلق رکھنے والے اسماعیلی گروپ ککماٹینز کے ہاتھوں ٹوٹ گیا تھا. ان لوگوں کا یہ خیال تھا کہ حج مبارک ایک توہین پرستی کا عمل ہے. اپنی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے 10,000 حجاج کو مار کر ان کی باقیات کو آب زمزم کے کنویں میں پھینک دیا تھا. یہ غیر انسانی عمل کافی نہیں ہے. یہ شیطان ہجر اسود کو عرب کے مشرق میں لے گئے اور پھر عراق کے شہر کوفہ لے گئے جہاں اس کے عوض تاوان وصول کیا گیا. جب ان کو مجبور کیا گیا تھا کہ وہ اس کو خلیفہ عباست کو واپس کر دیں. جب اسے واپس کیا گیا تھا تو یہ ٹکڑوں میں تھا اور اس کو یکجان کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ سمجھ آیا تھا کہ اس کو چاندی کے سانچے میں رکھا جائے. کچھ تاریخ دانوں کے مطابق اس مقدس پتھر کے کچھ حصے آج بھی کہیں گم ہیں. اچھا. نمبر 10, خانہ کعبہ مکعب کی شکل کا نہیں ہے. مکعب کی شکل یعنی سکوئر سے مشہور خانہ کعبہ دراصل مستطیل کی شکل کا ہے. خانہ کعبہ کبھی بھی مکعب کی شکل کا نہیں تھا. اس کی اصل زاویے کے مطابق یہ ایک آدھا گول حصہ ہے جس کو حجر اسماعیل کہا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے جب خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر ہوئی تھی تب قریش نے اس بات کی حامی بھری تھی کہ وہ حلال کمائی سے ہی اس کی تعمیر مکمل کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جوئے, لوٹ مار, جسم فروشی اور سود جیسے حرام کاموں سے کمایا ہوا پیسہ استعمال نہیں ہوگا. قریش اتنے امیر تجارتی شہر میں ہونے کے باوجود اتنی رقم جمع کرنے میں ناکام ہو چکے تھے جو خانہ کعبہ کی تعمیر اس کے اصل سائز اور رقبہ کے حساب سے کر سکیں. انہوں نے خانہ کعبہ کی چھوٹی عمارت تعمیر کی اور اس کی دیواریں مٹی کی اینٹوں سے بنائی جس کو ہجر اسماعیل کہا جاتا ہے, حالانکہ اس کا حضرت اسماعیل سے کوئی تعلق نہیں, جو کہ خانہ کعبہ کے حقیقی قطر کی جانب اشارہ کرتی تھی. اپنی زندگی کے آخری حصہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر کا ارادہ کیا تھا, مگر یہ عظیم فریضہ انجام دینے سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں فانی سے کوچ کر گئے. خلیفہ عبداللہ بن زبیر کے دور حکومت کے چند سال کے مختصر وقفہ میں خانہ کعبہ اپنی اسی شکل میں موجود تھا جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا. دوستوں مجھے امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انٹرسٹنگ ہوئی ہوگی اور آپ کی انفارمیشن میں اضافے کا باعث بنی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے. مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. میں تھا آپ کا دوست حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے تھے ہنسی ٹی وی. میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. خدا حافظ. Don't forget to subscribe. ویسے آپ لوگ بھی سبسکرائب کر سکتے ہو ہماری چینل. بس اتنا ہی تھا میرے خیال سے, اتنا ہی تھا. بہت ساری باتیں ہیں جو مجھے نہیں پتا تھی. مجھے تو بالکل نہیں تھی. ہاں لائک میں نے بھی بہت سارے ویڈیوز دیکھے ہیں اور یہ ویڈیو بھی شاید میں نے دیکھا, بٹ ابھی اتنے سارے ویڈیوز دیکھنے کے بعد اب جا کے ایسا پتا چلتا ہے کہ اوکے لائک ایسا بھی ہوگا. جیسے انہوں نے بولا نا کہ یہاں پہ فلڈ بھی آ گیا تھا پھر بھی لوگ کر رہے تھے, طواف کرتے تھے. ہاں تو ایسی بہت ساری چیزیں تھی. انہوں نے بتایا نا کہ اس میں 2 دروازے ایک کھڑکی تھی, ابھی وہ کھڑکی نہیں ہے. رائٹ رائٹ. ابھی چینج ہوتا رہتا ہے نا, 2 بار تو چینج ہو گیا ایسا بتایا. 2-3 بار ہاں ہو 2-3 گیا بار ہو گیا چینج. اس کی وجہ سے کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ چینجز آتے رہتے. رائٹ رائٹ, صحیح بات ہے. وہ بولے نا کہ ہم لوگ کو عادت ہی ہے کہ کالے کپڑے میں ایسا دیکھنے کی, اور سونے کی اس سے تار سے بنا ہوا ہے. رائٹ رائٹ. وہ بٹ پہلے ایسے بول رہے تھے نا کچھ ملٹی کلر سے ہے, ایسے کچھ کہتے ہیں ریڈ کلر, وائٹ کلر, گرین کلر, ایسا کچھ تھا. مگر ابھی بلیک کلر میں ہے. بلیک کلر میں ہے. ٹھیک ہے, مگر اچھا لگ رہا ہے نا بلیک میں, وہ سونے کے تار سے جو سب لکھا ہوا ہے وہ ایسا مطلب بولتے ہیں نا کہ اتنا اچھا دکھتا ہے نا, اور اوپر سے لوگ جب طواف کرتے تو اور بہت اچھا لگتا ہے. لائک obviously اللہ کا ہے تو پھر ہونا ہی ہے. ٹھیک ہے گائز, ہم اور ویڈیوز دیکھیں گے, تب تک کے لیے ٹیک کیئر, بائے بائے.